पोस्ट मुलाहिजा कीजिए। मौलवी साहब ने फरमाइश की है कि अपने बच्चों को हजरत उमर की बहादुरी के किस्से सुनाओ ताकि तुम्हारे बच्चे बहादुर हों। हमने मौलवी साहब की फरमाइश पे अमल करते हुए महल्ले के बच्चों को जमा किया। सबसे पहले हमने बच्चों को जंग ओहद में हजरत उमर की बहादुरी का किस्सा सुनाया, जो कि तफसीर दुर्र मंसूर में ये आप देख रहे हैं। अच्छा, जब ये किस्सा सुनाया तब से बच्चे जो है वो जिद कर रहे हैं। वो कहते हैं हमने पहाड़ी बकरी देखनी है, और वो कहते हैं पहाड़ी बकरी दिखाओ और साथ में उस पहाड़ के ऊपर भी चढ़ाओ। इन राफजियों की माएँ इनके गमों में मातम करें। ये किस तरह सहाबा पर तान करते हुए हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हो को नौज़ुबिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह एक पहाड़ी बकरी की तरह तशबीह दे रहे हैं और उनका डरपोक होना साबित कर रहे हैं, जिनके बारे में आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया था कि मेरा उमर तो वो है जिसे देखकर शैतान भी 40 गलियां दूर भागता है। मेरा उमर तो वो है जिसे देखकर कैसर और किसरा के किंगरे कांपते हैं। और मेरा उमर तो वो है जो 24 लाख मरबा मील का हुक्मरान है। और ये कहते हैं वो डरपोक था। रवाफज की तरफ से जनाब उमर पर अक्सर ये एतराज किया जाता है कि आप जंगे ओहद में नाउज़ बिल्लाह भाग गए थे और आप एक पहाड़ी बकरी की तरह भाग रहे थे। और ये रवाफज इस बात अपनी को झूठी बात को साबित करने के लिए बतौर हुज्जत जिन दलाइल का सहारा लेते हैं ना, वो रवायत पेश करते हैं। जो भी ये आज मैं उनकी असनादी उन रवायात सब जो ये पेश करते हैं उनकी असनादी हैसियत पर कलाम करूंगा, लेकिन उससे पहले चंद असूली बातें मैं आप अहबाब के सामने पेश करना चाहता हूं, क्योंकि इन असूली बातों को समझना जरूरी है। और उसके बाद मैं इनकी वो मोतरजीन की जो रवायात ये हज़रत उमर फ़ारूक की ये शान घटाने के लिए सुनाते हैं उसकी असनादी हसीयत भी बताऊंगा। पहले मैं आपको ये बताता हूं कि ये जो इल्ज़ाम लगाते हैं कि हज़रत उमर फ़ारूक जंग से भाग गए थे, पहले मैं आपको ये बताता हूं कि रवाफज के नज़दीक जंग से भाग जाने का असूल क्या है। मुल्ला बाकर मजलसी जो शियों के बहुत मोतबर गले सड़े आलम थे, वो अपनी किताब हयातुल कलूब में इस बात की सराहत करते हैं कि जब दुश्मन और कुफार से मद भीड़ हो और कुफार की तादाद ज्यादा हो जाए तो मुसलमानों का जंग से भाग जाना अल्लाह का फजल होता है। देख लें जी, ये रवाफज की अपनी इनका मुल्ला बाकर मजलसी हयातुल कलूब में लिखता है कि जब काफिर ज्यादा हो जाएं तो मुसलमानों का भाग जाना अल्लाह का फजल होता है। तो फिर तुम्हारे असूल के मुताबिक भी अगर सहाबा भाग भी गए थे नऊज़ बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, तो उन पर तो अल्लाह का फजल होना चाहिए। लेकिन जब बात सहाबा की आ जाए तो मुंह फाड़ने लग जाते हो, तुम बकवासात करने लग जाते हो, तनकीदें और तान करने लग जाते हो। और जिनके अपने इमाम डर के गार में अभी तक छुपे बैठे हैं, वो सैयदना उमर फ़ारूक पर डरपोक होने का इल्जाम लगा रहे हैं। ये मैं नहीं, ये इनकी अपनी ही किताब है रवाफज की, जो इनके 12वें इमाम हैं, अपनी एक मोतबर किताब अल शाफी असूल मिन काफी, जो इनके आलम कलेनी साहब है ना, वो कलेनी साहब इस किताब में लिखते हैं कि एक 12वां इमाम जो गार के अंदर गायब है। वो पता क्यों गायब है, वो खुद कलेनी साहब लिखते हैं अपनी किताब में, कहते हैं कि जो 12वां इमाम है वो गार में छुपा हुआ है, गायब है। फिर आगे इसकी तस्वीर पेश करते हैं, कहते हैं पता है वो क्यों गायब है, सिर्फ इस खौफ की वजह से कि अगर मैं बाहर जाऊं तो कहीं मेरा पेट ना फाड़ दिया जाए। और जिनके अपने इमाम इस डर से, इस खौफ से जो गार में पनाह लिए बैठे हों, इस खौफ से कि हमारा को पेट ना फाड़ दे, वो हज़रत उमर फ़ारूक पर जो एतराज कर रहे हैं, ये मैं नहीं, ये आपकी किताब आपके कलेनी साहब अल शाफी असूल मिन काफी में लिखा है कि हमारे इमाम डरपोक हैं, वो बुज़दिल हैं, वो खौफ के हमारे जो गार में बैठे हैं, इस वजह से बैठे हैं कि उनका कोई पेट ना फाड़ जाए। अब मैं उस रवायत की जो असनादी हसीयत आपके सामने रखता हूं, जो मोतरजीन जो रवाफजीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु की शान घटाने के लिए बकरी वाला, वो कहते हैं पहाड़ी बकरी की तरह नऊज़ बिल्लाह चढ़ गए। आज मैं उसकी असनादी हसीयत आपके सामने रखता हूं। ये रवायत जहां भी आई है ना, इसमें एक रावी होगा मोहम्मद बिन यजीद अबू अल हशाम, और इस रावी के मुतल्लक इमाम ज़हबी ने मिज़ान अल अतदाल के अंदर ये बात अरशाद फरमाई है, नकल करते हैं आप इमाम ज़हबी के। इमाम बहारी फरमाते हैं कि तमाम उलमाए जमहूर का इस पर इत्तफाक और इजमा है कि ये रावी जो है ना, ये ज़ईफ है।
تو جس راوی پر تمام جو اکابرین کا اجماع ہو کہ اس کی ہر روایت جھوٹی ہوتی ہے، ضعیف ہوتی ہے، تو ایسی بے اصل روایت پیش کر کے حضرت عمر فاروق پر اعتراض کرنا یہ تمہیں شرم نہیں آتی؟ اور امام ابن حجر عسقلانی نے بھی اپنی کتاب تقریب التہذیب میں امام بہاری کا یہ قول نقل کیا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ امام بہاری نے کہا کہ محدثین اس بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ محمد بن یزید یہ ابو حشام جو راوی ہے یہ ضعیف الحدیث ہے، لہٰذا اس کی روایت سے نہ استدلال کیا جائے گا اور نہ ہی اسی کی کسی روایت سے صحابہ پر یہ اعتراض لگایا جائے گا کہ وہ جنگوں سے بھاگ گئے تھے۔ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کی جو جان ساری اور ثابت قدمی وہ صحیح روایات ہمارے پاس موجود ہیں کہ آپ صراحت کے ساتھ وہ موجود ہیں، وہ روایات کہ حضرت عمر فاروق احد میں بھاگے نہیں تھے بلکہ ثابت قدم رہے تھے اور غزوہ احد میں اپنی شجاعت اور بہادری کو انہوں نے ان کے جلوے دکھائے اپنی بہادری کے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ساتھ تھے۔ صحیح بہاری کے اندر امام بہاری نے اس روایت کو نقل کیا ہے کہ احد میں جو بعض لوگ منتشر ہوئے تھے نا، اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جو صحابہ تھے نا، ان میں ثابت قدم رہنے والے صحابہ میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بھی شامل تھے، اور جو ابو سفیان اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے انہوں نے آ کر کچھ گفتگو بھی کی، تو اس گفتگو کا جواب کس نے دیا؟ حضرت عمر فاروق نے دیا۔ اگر معاذ اللہ ثم معاذ اللہ رافضیوں کا یہ اعتراض لے لیا جائے کہ حضرت سیدنا عمر فاروق احد سے بھاگ گئے تھے، تو یہاں جناب ابو سفیان سے جو بات ہو رہی ہے وہ بات کون کر رہا ہے؟ اور یہ میں نہیں، امام بہاری اپنی صحیح بہاری میں یہ بات فرما رہے ہیں۔ اسی طرح امام ابن سعد نے طبقات ابن سعد میں اسی روایت کو نقل کیا ہے جو امام بہاری نے نقل کی ہے، اور امام ابن کثیر نے تریح ابن کثیر میں بھی اسی روایت کی جو صراحت پیش کی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ثابت قدم رہنے والے صحابہ تھے نا، ان میں حضرت عمر فاروق تھے اور جناب ابو سفیان سے گفتگو کرنے والے بھی جناب عمر فاروق تھے۔ اور امام جلال الدین سیوطی الحصائص الکبریٰ میں بھی اسی روایت کی تصحیح پیش کرتے ہوئے کہتے ہیں، نقل کرتے ہیں کہ کفار کے ایک دستے کے ساتھ باقاعدہ ان کا مقابلہ ہوا اور ان سے جنگ کی، اور ان کو پہاڑ پر چڑھنے سے جو ان کو مجبور کر دیا حضرت عمر فاروق نے۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ علامہ جلال الدین سیوطی الحصائص الکبریٰ میں، کہ جب احد میں عمر فاروق کے ساتھ ایک دستے کا جو آمنا سامنا ہوا تو حضرت عمر فاروق ایسی بہادری کے ساتھ، ایسی شجاعت کے ساتھ، ایسی دلیری کے ساتھ ان کے ساتھ لڑے کہ دشمنوں کو پہاڑ پر چڑھنے پر مجبور کر دیا۔ اور بدبختو تمہاری مائیں تمہارے غموں میں ماتم کریں، تم کہتے ہو حضرت عمر فاروق جو پہاڑی بکری کی طرح پہاڑ پر چڑھ گئے تھے۔ بدبختو کاش تم نے دین کا علم حاصل کیا ہوتا، کاش تم نے تحقیق کی ہوتی، کاش تم حق گوئی بیان کرنے والے ہوتے، کاش تم جھوٹے کاذب ملعون نہ ہوتے، تو تمہیں پتہ چلتا کہ جس عمر نے 24 لاکھ مربع میل تک حکومت کی، کیا وہ کسی کے ڈر سکتا ہے؟ ایسا تو اسلام نے کنسیپٹ ہی نہیں دیا کہ عمر ڈر گیا۔ اوے عمر تو وہ ہیں جن کے اسلام قبول کرنے سے صحابہ جوک در جوک جماعت کے ساتھ جو نماز پڑھی، اور عمر فاروق نے فاروق اعظم کا لقب پایا، خانہ کعبہ میں نماز پڑھوائی۔ عمر تو وہ ہیں۔